दीन वाइब्स, दीन की आवाज। माशरे के बड़े मुअज़्ज़ज़ इंसान थे और अल्लाह ने उनकी तिजारत में बहुत बरकत रखी थी, तो बहुत मालदार थे। हर बंदा उनको एक कामयाब बिजनेसमैन की हैसियत से देखता था। फरमाते हैं कि जब मैंने इस्लाम कबूल किया तो मेरे चचा को बड़ी तकलीफ हुई। उसका नाम था हकम बिन आस। उसने मुझे रस्सी से घर में बांध दिया और कहा कि उस वक्त तक नहीं छोड़ूंगा जब तक तो दीन से वापस नहीं आ जाएगा। उस्मान गनी ने जवाब में कहा, फ़क़द मा अंत क़ाज़, अब जो करना है कर लो, मैं जिस दीन को कबूल कर चुका हूँ इस दीन को मैं नहीं छोड़ सकता। तो 2-3 दिन उन्होंने बांधे रखा, फिर 2-3 दिन के बाद उन्होंने छोड़ दिया कि अब ये अगर मानता नहीं तो हम क्या कर सकते हैं। तो गोया हजरत उस्मान गनी लानो ने दीन की खातिर मुशक्कत भी उठाई, कुर्बानी भी दी। हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अशरा मुबश्शरा में से थे। कल वाक़या सुनाया था कि नबी अलैहिस्सलाम एक अंसारी के बाग में तशरीफ ले गए और कुएं के अंदर अपनी टांगे मुबारक लटका कर बैठ गए मुंडेर के ऊपर, और अबू मूसा अशरी को फरमाया कि दरवाजा बंद कर दो, जब कोई आए तो पहले मुझसे इजाजत लो फिर खोलना। तो पहले अबू बकर सिद्दीक लानो आए, इजाजत दी गई और खुशखबरी दी गई कि इनको बता दो कि ये जन्नती हैं। हजरत अबू बकर सिद्दीक लानो आए और वो नबी अलैहिस्सलाम के साथ आकर बैठ गए, पांव लटका के। जैसे कुर्सी पे इंसान पांव लटका के बैठता है तो कुएं के अंदर पांव लटका के इस तरह साथ ही बैठ गए। फिर हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आए, उनको भी जन्नत की बशारत मिली, दरवाजा खुला, वो भी आकर नबी अलैहिस्सलाम के बाएं तरफ बिल्कुल साथ आकर बैठ गए। फिर हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तशरीफ लाए, उनके लिए भी दरवाजा खुला, जन्नत की बशारत मिली। अब वो तशरीफ लाए तो बैठने की जगह नहीं थी, क्योंकि नबी अलैहिस्सलाम के दाएं बाएं दोनों जगहों पर हजरात बैठ चुके थे। तो हजरत उस्मान गनी लानो नबी अलैहिस्सलाम के बिल्कुल सामने आकर वो भी इसी तरह पांव लटका कर बैठ गए। उनको भी जन्नत की खुशखबरी मिली। और अल्लाह की शान देखें कि इन हजरात के दफन होने की तरतीब भी अल्लाह को यही पसंद थी कि नबी अलैहिस्सलाम की जब वफात मुबारक हुई तो हजरत उमर लानो और हजरत अबू बकर सिद्दीक लानो बिल्कुल साथ दफन हुए और हजरत उस्मान गनी लानो थोड़े फासले पर जन्नत बकी के अंदर दफन हुए। सईदा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि नबी अलैहिस्सलाम की तबीयत नासाज थी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे हुजरे में लेटे हुए थे। वो हुजरा कोई बड़ा नहीं था, एक तरफ 7 हाथ था और एक तरफ 10 हाथ था, यानी आप अगर इसको 10 हाथ की बजाय 10 मीटर भी समझ लें तो भी वो छोटा सा हिस्सा बनता है, इतना ज्यादा नहीं बनता। तो फरमाती हैं कि नबी अलैहिस्सलाम लेटे हुए थे और आपकी जो तहबन थी, चादर थी, वो एक टांग पर थोड़ी सी ऊपर थी, जहाँ ये मोटी बिंदली होती है ना, यहाँ तक नीचे का हिस्सा वो अनकवर्ड था और चादर ऊपर की तरफ थी। हजरत अबू बकर सिद्दीक लानो आए, इजाजत मांगी तो नबी अलैहिस्सलाम ने इजाजत दे दी। वो अंदर तशरीफ लाए तो नबी अलैहिस्सलाम जैसे लेटे हुए थे वैसे ही लेटे रहे। फिर हजरत उमर लानो आए तो नबी अलैहिस्सलाम ने इजाजत दी आने की और उसी तरह फिर लेटे रहे। फिर उस्मान गनी लानो जब आए तो नबी अलैहिस्सलाम उठकर बैठ गए, आपने अपनी तहबंद को ठीक कर लिया और आने की इजाजत दी। सईदा आयशा फरमाती है कि मैं बड़ी हैरान हुई कि अबू बकरों के उमर के आने पर नबी अलैहिस्सलाम ने इस तरह नहीं किया, इनके आने पर क्यों किया। तो मैंने सवाल पूछा, ए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने ऐसा मामला क्यों किया। तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अला अस्तही मिन रजुलिन तस्तही मिनल मलाइका, क्या मैं उस बंदे से हया न करूं कि जिस बंदे से अल्लाह के फरिश्ते भी हया करते हैं। अल्लाह ने उसे ऐसा बाहया बनाया है कि अल्लाह के फरिश्ते भी उससे हया करते हैं। नबी अलैहिस्सलाम ने अपनी साहबजादी सैयदा रुकैया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का निकाह हजरत उस्मान गनी लानो के साथ कर दिया। फिर उस्मान गनी लानो ने हिजरत की हबशा की तरफ, मक्का से हबशा की तरफ। फिर कुछ अरसे के बाद वापस मक्का दोबारा तशरीफ ले आए और फिर दूसरी मरतबा हिजरत करने की तौफीक मिली तो मक्का से मदीना दूसरी हिजरत की। तो आम साहबा ने एक हिजरत की और उस्मान गनी लानो ने हिजरतैन, 2 हिजरतें की। इनको अल्लाह ताला ने डबल हिजरत का सवाब अता फरमाया। मदीना तैयबा पहुंचे, वहां पर जिंदगी गुजारने लगे और वहां भी तिजारत भी शुरू कर दी, तो अल्लाह ताला ने इनके रिज़्क़ में और बरकत अता फरमा दी। उसामा बिन ज़ैद फरमाते हैं कि मैं छोटा बच्चा था तो नबी अलैहिस्सलाम के घर में कोई खाना बना तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो खाना मुझे देकर भेजा कि जाओ मेरी बेटी रुकैया के घर दे के आओ। मैं चूंकि छोटा बच्चा था, जैसे 2-3 साल का बच्चा होता है, वो फरमाते हैं मैं वो खाना लेकर गया तो मैंने देखा कि हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और उनकी अहलिया सैयदा रुकैया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा वो एक ही चारपाई के ऊपर बैठे हुए थे। फरमाते हैं कि मैंने वो खाना उनको दिया और फिर वापस आ गया। तो नबी अलैहिस्सलाम को मैंने बताया कि अल्लाह के हबीब साहब मैं खाना पहुंचा आया हूँ।
تو نبی علیہ السلام نے مجھ سے سوال پوچھا کہ بتاؤ تم نے کبھی اتنا خوبصورت جوڑا دیکھا ہے؟ تو فرماتے ہیں کہ نبی علیہ السلام کے فرمانے کے بعد میں نے تصور میں جو سوچا تو میں حیران ہو رہا تھا کہ واقعی خاوند بیوی سے زیادہ خوبصورت تھا اور بیوی خاوند سے زیادہ خوبصورت. اتنا خوبصورت جوڑا میں نے زندگی میں کبھی نہیں دیکھا جتنا خوبصورت جوڑا یہ تھا. تو اللہ تعالیٰ نے ظاہری حسن بھی عطا فرمایا تھا اور حسن سیرت بھی عطا فرمایا تھا. جب بدر کی لڑائی ہوئی تو عثمان رضی اللہ عنہ تیاری کر کے اپنے گھر سے نکلے کہ میں نبی علیہ السلام کے ساتھ سفر پہ جاتا ہوں. نبی علیہ السلام نے فرمایا عثمان تمہاری بیوی بیمار ہے اور اس کی تیمارداری کرنے والا اور کوئی نہیں، تو میرا مشورہ یہ ہے کہ تم یہیں رہو. عرض کیا اے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم آپ جا رہے ہیں، اگر وہاں جنگ ہو گئی تو میں محروم ہو جاؤں گا. تو نبی علیہ السلام نے فرمایا تم محروم نہیں ہوگے، اللہ تعالیٰ تمہیں اس کا ثواب عطا فرمائیں گے، اور اگر اللہ نے فتح عطا فرمائی تو تمہیں اس کے مال غنیمت میں سے حصہ بھی ملے گا. تو نبی علیہ السلام کے فرمانے پر حضرت عثمان رضی اللہ عنہ گھر رک گئے اور اپنی اہلیہ کی تیمارداری کرنے لگے. اللہ کی شان دیکھیے کہ جس دن بدر فتح ہوا اسی دن رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات ہوگی. تو گویا نبی علیہ السلام کا روکنا جو تھا وہ حکمت بھری بات تھی، اس میں حکمت تھی. اب جب تجہیز و تکفین کا مسئلہ ہو گیا تو حضرت عثمان غنی اللہ عنہ اکیلے تھے. کوئی اچھا رشتہ ہو تو ہر بندے کی تمنا ہوتی ہے میری بیٹی میری بہن کا رشتہ یہاں ہو جائے، یہ ایک فطری سی بات ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے محسوس کیا کہ میری بیٹی حفصہ بھی اب بڑی عمر کی ہو چکی ہے، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خود نکاح پیش کیا، یعنی خود پرپوز کر دیا. عثمان غنی عنہ کو کہا اگر آپ پسند کریں تو میری بیٹی حفصہ بڑی عمر کی ہو چکی ہے تو میں اس کو تمہارے نکاح میں پیش کر دیتا ہوں. تو جب انہوں نے یہ فرمایا تو حضرت عثمان غنی عنہ نے فرمایا کہ اچھا سانظر فی امری، میں اس معاملے میں سوچتا ہوں، یعنی ہاں نہیں کی، یہ کہا اچھا میں سوچتا ہوں اس بارے میں. حضرت عمر عنہ نے مہینہ 2 مہینہ انتظار کیا، پھر اس کے بعد ان کی طبیعت کے اندر ایک غصہ ہوا کہ معاشرے میں میرا اتنا مقام ہے، میں نے اپنی بیٹی کا رشتہ خود پیش کیا، یہ عجیب آدمی ہے، ہاں نہ کرنی تھی تو کر دیتا، میں فارغ ہو جاتا، مجھے لٹکا دیا کہ بھئی اچھا میں سوچوں گا. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی اسلام کے پاس آئے، اے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم دیکھیں عثمان نے میرے ساتھ کیا کیا، میں نے خود اپنی بیٹی کا رشتہ پیش کیا اور وہ کہنے لگے اچھا میں دیکھوں گا، اور مجھے آج تک جواب نہیں دیا. تو نبی علیہ السلام نے فرمایا اب عمر تو غصہ نہ کر، اللہ تعالیٰ عثمان کا رشتہ اس سے کروائے گا جو تیری بیٹی سے زیادہ بہتر عورت ہوگی، اور تیری بیٹی کا رشتہ اللہ اس بندے سے کروائے گا جو عثمان سے بہتر بندہ ہوگا. حضرت عمر اللہ نے فرماتے ہیں میں خاموش تو ہو گیا مگر مجھے بات سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ ہوگا کیسے. کچھ دنوں کے بعد نبی علیہ السلام نے حضرت عثمان غنی عنہ کو فرمایا کہ جبرائیل میرے پاس آئے تھے اور انہوں نے میری بیٹی ام کلثوم کو تمہارے نکاح میں پیش کر دیا ہے، یعنی یہ اللہ کے فیصلے تھے.